अस्सलाम वालेकुम नाजरीन अक्सर दोस्त घरों में परिंदे पालने का शौक़ रखते हैं, लेकिन आप में से अक्सर दोस्तों ने यह सुन रखा होगा कि घर में परिंदों को कैद करके नहीं रखना चाहिए। क्या ऐसी कोई हदीस है? आज की वीडियो में हम आपको बताएंगे कि परिंदे कैद करके रखे जा सकते हैं या नहीं, कबूतर घर में रखने के फ़ायदे हैं या नुकसानात, और कबूतर का जिन्नात से क्या ताल्लुक़ है, और कबूतर कब और किस के लिए बद्दुआ करता है। नाजरीन, एक सहाबी ने जब परिंदे को कैद किया तो हजूर सल्लल्लाहु अलैहि वसल्लम ने उनसे क्या इरशाद फरमाया, ये सब जानने के लिए इस वीडियो को आखिर तक ज़रूर देखिए और हमारे चैनल को सब्सक्राइब कीजिए, जहां मुनफरद मालूमात पर मबनी वीडियोज़ मिलती रहेंगी। नाजरीन, घरों में जानवर और परिंदे पालना जायज़ है, लेकिन इसकी शर्त यह है कि इनके दाने और खुराक का खूब ख्याल रखा जाए, इन्हें हरगज़ न सताया जाए और बीमार होने की सूरत में इलाज वगैरह कराया जाए। नाजरीन, हज़रत अनस रज़ी अल्लाह तआला अन्हु के छोटे भाई ने एक परिंदा पाल रखा था। जब रसूलुल्लाह सल्लल्लाहु अलैहि वसल्लम उनके यहाँ तशरीफ़ लाते तो उससे कहते, आए अबू उमैर, एक परिंदे का क्या किया? वो बच्चा उस परिंदे से खेलता था। नाजरीन, ये हदीस बुखारी शरीफ की 2291 और मुस्लिम शरीफ में 1692 पर दर्ज है। ये हदीस इस बात की दलील है कि आप सल्लल्लाहु अलैहि वसल्लम ने परिंदे रखने से मना नहीं फरमाया। अगर घर में परिंदा पालना मना होता तो आप सल्लल्लाहु अलैहि वसल्लम ज़रूर अनस रज़ी अल्लाह तआला अन्हु के भाई को मना फरमाते। नाजरीन, इसी रिवायत की बुनियाद पर यह कहा जाता है कि घरों में परिंदों का पालना जायज़ है, लेकिन जैसा कि पहले भी बताया गया है कि इनके पालने के लिए ज़रूरी है कि परिंदों की हर ज़रूरत को पूरा किया जाए, ताकि परिंदों को किसी किस्म की कोई तकलीफ़ ना पहुँचे। रसूलुल्लाह सल्लल्लाहु अलैहि वसल्लम ने इरशाद फरमाया, एक औरत सिर्फ इसलिए जहन्नम में गई क्योंकि उसने भूखा प्यासा एक बिल्ली को बांधे रखा, ना उसको खाना दिया और ना ही पानी दिया, और ना उसको खुला छोड़ा कि वो खुद ही कुछ खा सके। इसी तरह नाजरीन, कबूतर को भी घर में पालने से मना नहीं फरमाया गया, लेकिन परिंदों को सताना एक बहुत बड़ा गुनाह है। जैसा कि अबू दाऊद शरीफ में हज़रत अब्दुल्ला बिन मसूद रज़ी अल्लाह तआला अन्हु की रिवायत करदा एक हदीस में कबूतर का जिक्र है। एक कबूतर हजूर पाक सल्लल्लाहु अलैहि वसल्लम के पास आया और अपनी ज़बान में कुछ कहने लगा। जब वो चुप हुआ तो हजूर पाक सल्लल्लाहु ताला अलैहि वसल्लम फरमाने लगे कि मेरे किसी सहाबी ने इस कबूतर के घोंसले से अंडे उठाए हैं। पास ही एक सहाबी ने इकरार किया तो आप सल्लल्लाहु अलैहि वसल्लम ने उन्हें हुक्म दिया कि फ़ौरन इसके अंडे वापस रखें। नाजरीन, इस हदीस से यह साबित होता है कि परिंदों को सताने में कोई खैर नहीं है, बल्कि उल्टा परिंदे अपने सताने वाले के लिए बद्दुआ करते हैं, क्योंकि कबूतर भी उन परिंदों में शामिल है जो कि अंबिया अलैहिस्सलातु वस्सलाम का पसंदीदा रहा है। इसलिए अगर कोई कबूतर को सताएगा तो कबूतर भी बद्दुआ दे सकता है, लिहाजा कबूतर को सताने से इज्तनाब करना चाहिए। नाजरीन, कबूतर के हवाले से आपको बताते हैं कि इस्लामी तालीमात इसके बारे में क्या कहती हैं। नाजरीन, अहादीस मुबारका में है कि घरेलू कबूतर खुदा को बहुत याद करते हैं, अहले बैत को दोस्त रखते हैं और साहिब खाना को दुआ देते हैं कि अल्लाह रब्बुल इज़्ज़त तुम्हें बरकतें दे। नाजरीन, किसी शख्स ने रसूलुल्लाह सल्लल्लाहु अलैहि वसल्लम से तन्हाई की शिकायत की तो आप सल्लल्लाहु अलैहि वसल्लम ने फरमाया कि एक जोड़ा कबूतर का पाल ले। हजरत जाफ़र फरमाते हैं कि कबूतर पैगम्बरों के परिंदों में से है। घर में कबूतर रखो क्योंकि हजरत नूह अलैहिस्सलाम ने इसको पसंद किया है और दुआ दी है कि किसी बंदे पर इतना प्यार नहीं आता जितना कबूतर पर आता है। आपने फरमाया, जिस घर में कबूतर हो उस घर में रहने वाले जिनों की आफतों से महफूज रहेंगे, क्योंकि जिनों के बच्चे घरों में खेलते फिरते हैं। जिस घर में कबूतर होते हैं वो उनसे मशगूल रहते हैं और आदमी की तरफ मुतवज्जे नहीं होते। इसी तरह एक रिवायत में आता है कि कबूतर का जो पर झड़ता है वो शयातीन के नफरत और भागने का सबब होता है। नाजरीन, इन रिवायात से ये बात मालूम हुई कि कबूतर का घर में पालना बिल्कुल ठीक है, बल्कि मुझे बेबरकत है। जैसा कि आप सल्लल्लाहु अलैहि वसल्लम ने साहबे कराम रिज़वानुल्लाहि अलैहिम अजमाइन को घर में कबूतर पालने का बोला, तो इससे ये बात मालूम होती है कि कबूतर पालने में खैर है। नाजरीन, कबूतर पालने के साथ मुंसलिक ये याद रहे कि बाज़ लोग शौक़ से कबूतर पालते हैं। उनका शौक़ कबूतर पालने की हद तक तो होता है, लेकिन बाज़ लोग कबूतर बाजी की नीयत से कबूतर पालते हैं,
کیونکہ کبوتر بازی میں وقت اور پیسے کا ضیاع ہے، اس لیے کبوتر بازی سے منع کیا گیا ہے۔ امام بخاری حضرت ابو ہریرہ رضی اللہ تعالیٰ عنہ سے روایت کرتے ہیں کہ آقا انعامدار سرکار دو جہاں حضور کریم صلی اللہ علیہ وسلم نے ایک شخص کو اڑتے ہوئے کبوتر کے پیچھے لگا ہوا دیکھا تو فرمایا شیطان شیطان کے پیچھے لگا ہوا ہے۔ ناظرین، اس حدیث میں کبوتر کو شیطان کہنے کا مطلب یہ ہے کہ کبوتر یا کسی بھی دوسرے پرندے کو اڑانے کا مشغلہ بنانا حرام ہے۔ ناظرین، کبوتر بازی، جانوروں اور پرندوں کی لڑائی یہ ایسے مشغلے ہیں جن میں پڑھ کر انسان اپنے دیگر فرائض اور اسلامی عقائد کو بھول جاتا ہے، جس وجہ سے اس کو شیطانی عمل کہا گیا ہے۔ اسی طرح ناظرین، جانوروں کو آپس میں لڑانے سے بھی سختی سے منع فرمایا گیا ہے، کیونکہ اس سے جانوروں کو تکلیف ہوتی ہے اور جانور کو تکلیف دینا حرام ہے۔ رسول اللہ صلی اللہ علیہ وآلہ وسلم نے ارشاد فرمایا، جانوروں کو ایذا و تکلیف دینا درست نہیں۔ ناظرین، رسول اللہ صلی اللہ تعالی علیہ وآلہ وسلم ایک اونٹ کے پاس سے گزرے جس کے چہرے پر داغ لگا ہوا تھا، تو آپ صلی اللہ علیہ وسلم نے ارشاد فرمایا، جاؤ اونٹ کے مالک سے کہو اس کے چہرے سے آگ کو دور رکھے۔ ناظرین، حضرت انس رضی اللہ تعالیٰ عنہ سے حدیث ہے کہ رسول اللہ صلی اللہ علیہ وسلم نے ایک گدھا دیکھا جس کے چہرے کو داغا گیا تھا۔ آپ صلی اللہ علیہ وسلم نے ارشاد فرمایا، اللہ کی لعنت برسے اس آدمی پر جس نے یہ داغ دیا۔ ناظرین، کبوتر بڑا ذہین پرندہ ہے جو اشخاص کو ان کی تصویر میں بھی پہچان لیتا ہے۔ سائنسدانوں کا خیال ہے کہ کبوتر آئینے میں اپنی تصویر دیکھ کر خود کو پہچان سکتا ہے، یعنی یہ چہرے کی پہچان کی حد تک خود شناس ہے۔ یہ خصوصیت چونکہ دوسرے پرندوں میں نہیں پائی جاتی، اس لیے اس کی اپنی جداگانہ حیثیت ہے جو کسی بھی دوسرے پرندے سے انہیں اس خصوصیت میں ممتاز کرتی ہے۔ اس کے علاوہ ناظرین، کبوتر میں حروف کو شناخت کرنے کی صلاحیت بھی پائی جاتی ہے۔ ایک تجربے کے ذریعے سائنسدانوں نے یہ ثابت کیا ہے کہ کبوتر پورے انگریزی حروف تہجی کو شناخت کرتا ہے جو ان کی ذہنی صلاحیت کی آئینہ دار ہوتی ہے۔ ناظرین، کبوتر اپنی چونچ سے پانی چوس کر پینا جانتا ہے، جبکہ دوسرے پرندوں میں یہ خصوصیت نہیں پائی جاتی۔ کبوتر ہزاروں میل دور سے اپنے گھر کا پتہ ڈھونڈ لیتا ہے۔ یہ کیسے ممکن ہے؟ اس کے متعلق کئی نظریات پیش کیے گئے ہیں، جن میں ایک نظریہ مقناطیسی حیثیت کا نظریہ ہے، جس کی وجہ یہ ہے کہ یہ جاندار سورج کو رہنما بنا کر مشرق و مغرب کی سمتوں کا تعین کرتا ہے۔ ان کے متعلق یہ خیال کیا جاتا ہے کہ یہ زمین کی مقناطیسی قوت یعنی میگنیٹک ایفیکٹ آف دی ارتھ کو پہچان سکتے ہیں، اسی وجہ سے وہ اپنے گھر کا راستہ بآسانی ڈھونڈ لیتے ہیں۔ ناظرین، کبوتر 70 سے 75 کلومیٹر فی گھنٹہ کی رفتار سے پرواز کر سکتے ہیں۔ دوران پرواز اس کی اونچائی 6000 فٹ سے زائد ہو سکتی ہے۔ تو ناظرین، پرندے گھر میں پالیے، لیکن ان کا بے حد خیال رکھنا ضروری ہے کہ ان کو کسی قسم کی کوئی تکلیف نہیں پہنچنی چاہیے۔ اللہ رب العزت ہم سب کو یہ توفیق عطا فرمائے کہ ہم تمام جانوروں اور پرندوں کے لیے رحم دل بن جائیں۔ اللہ پاک کمی بیشی معاف فرمائے اور ہمیں اپنے حبیب صلی اللہ علیہ وسلم کے طریقے مبارک پر زندگی گزارنے کی توفیق نصیب فرمائے۔ اللہ آپ کا حامی و ناصر ہو، آمین۔